कुछ खरीदने की कोशिश की तो मेरा रद्दअमल क्या होना चाहिए? कमांड डैनी, अब खेलने की कोशिश ना करो। तुम अच्छी तरह जानते हो कि उसे कैसे टाला जा सकता है। मुझे मालूम हुआ है कि तुमने अपने दुश्मनों को बहुत फरागदिली से अपना मोबाइल फोन नंबर देना शुरू कर दिया है। मैंने अपनी जरूरत के तहत सिर्फ 3 हरीफों को ये नंबर दिया है। मैंने भरपूर एतमाद के साथ जवाब दिया। गैरी, सोबराज और शीबा। मोबाइल अव्वल खान के नाम पर है। इनमें से कोई भी नंबर के सहारे मुझ तक नहीं पहुंच सकता। इसके फायदे हम सबके सामने हैं। शीबा ने मेरे मोबाइल पर मुखबरी करके सुनील को पकड़वा दिया। सोबराज के जरिए मुझे जलाल के मिशन की नाकामी की खबर कबल अज वक्त मिल गई। गैरी कर्नल दावर को अपना नर्म चारा समझकर गाहे गाहे अपने दिल की बातें करता रहता है। मेरे फैसले बहुत सोचे समझे होते हैं। अंधेरे में हाथ पैर मारने से बेहतर है कि किसी न किसी तरह अपने दुश्मनों से भी राब्ता इस्तवार रखा जाए। मुझे इतला मिल चुकी है कि आईबी वालों ने रात गए सोबराज की तलाश में मदन लाल नामी एक मकामी के घर पर छापा मारा था, लेकिन वो मक्खन में से बाल की तरह साफ बच निकल गया। वो क्या किस्सा था? सोबराज का नाम आते ही जनरल मुतजस्सिस हो गया। स्टेशन 4 से कोरा जवाब मिलने के बाद मेरे पास आईबी वालों के सिवा कोई मुतबादल राह नहीं थी। मैंने सुनील को इनके हवाले कर दिया। अभी तुमने शीबा की मुखबरी का हवाला दिया था। अव्वल खान ने कहा, क्या सुनील को उसी ने तुम्हारे हाथों पकड़वाया था? इन दोनों के लिए वो कहानी नई थी। अव्वल खान से मेरा राब्ता टूटा हुआ था। मैंने इख्तिसार के साथ उन्हें पूरे वाक़यात से आगाह कर दिया। आईबी वालों के तरीक़ाकार और इसके नतीजे में अपनी तबीयत की बदमज़गी का तज़किरा मैंने दानिस्ता हज़फ कर दिया था। काश वो खबीस निकलने में कामयाब न हुआ होता। जनरल ने हसरत से कहा, आईबी वाले उसे पकड़ने में कामयाब हो जाते तो ये सेहरा भी तुम्हारे सर रहता, क्योंकि सोबराज के दस्तरास्त को बेदस्तो पा करके तुमने इनके हवाले किया था। मैं काम पर यकीन रखता हूँ, मुझे सेहरों की कभी परवाह नहीं रही। मुझे मालूम है, जनरल हंसते हुए बोला। मुझे बताया गया था कि मकाओ में तुम्हारी शादी खौफ और अफरा तफरी के आलम में हुई थी। किसी माफिया के डॉन ने चीन से अगवा किए हुए मौलवी से तुम्हारा निकाह पढ़वाया था। उस वक्त भी तुम सेहरे से महरूम रहे होगे। वाकई एक अजीब तजर्बा था। माजी की वो याद ताज़ा होने पर मैं एक झुरझुरी से लेकर रह गया। ये गनीमत था कि डॉन कांगफू ने मेरा निकाह गजाला से पढ़वाया। वो चाहता तो अपने कैदी को किसी बदसूरत लुटेरी के पल्ले भी बांध सकता था। तुम्हें ये सब बातें किसने बताई? पाकिस्तान के लिए काबिल रश्क कारनामे सर अंजाम देने के बाद अब तुम्हारा कुछ भी अपना नहीं रहा। इन दिनों में हाजिर सर्विस में था। मैं इसमें अक्सर तुम्हारी ज़ात मौजू सुखन बनी रहती थी। वहीं तुम्हारा माजी भी ज़ेर बहस आता था। तुमने यहाँ जी मिलाइट से बर वक्त बगावत करके इसके कदम न उखाड़े होते तो आज यहाँ कोलंबिया से ज़्यादा बुरे हालात हो सकते थे। सोबराज ने रात का बकिया हिस्सा कंक्रीट के पाइप में बसर किया होगा। अव्वल खान ने पुरख्याल अंदाज में रायज़नी की। ये शख्स शहर में गुंडा राज की सबसे बड़ी अलामत बनकर उभरा है। अब इसका आखिरी वक्त करीब नजर आ रहा है। नाम और रूप बदलते रहते हैं, शैतानी हरकतें कभी खत्म नहीं होती। मैंने उसकी राय से इख्तलाफ करते हुए कहा, सोबराज अपने कैफरे किरदार को पहुंचेगा तो कोई नया नाम उसकी जगह संभाल लेगा। नेकी और बदी की ये जंग अजल से जारी है और अब तक चलती रहेगी। जिस रोज दुनिया से बदी का नामो निशान मिट गया, अच्छाइयों की पहचान खत्म हो जाएगी। तुम बहुत दिलचस्प आदमी हो यार। जनरल के होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट तैर गई। कभी नसर में शायराना अल्फाज इस्तेमाल करते हो और कभी खुश्क फलसफा बिगाड़ने लगते हो। तुम्हारे ज़हन में ख्यालात बहुत रवानी से आते हैं और तुम्हारी जुबान से बहते चले जाते हैं। मेरा ख्याल है कि मैं बेसरोपा बातें नहीं करता, हमेशा मोहतात रहता हूँ। यही तो कमाल की बात है। रवानी से बोलते रहने के बावजूद तुम कहीं नहीं बहकते। तुम्हारी कही हुई बातें मरबूत और ख्याल अंगेज होती हैं। ज़्यादा बोलने वालों की गुफ्तगू में ये खूबी शाज़ो नादरी मुशाहिदे में आई है। STF के ताअत्तुल का दौर कब तक ख़त्म होने की तवक्का है? इस सूरत हवाल से मुझे संगीन घुटन हो रही है। मैंने उसके तौसीफी अल्फाज को नज़रअंदाज करके सवाल किया। हम दोनों पिछली रकूम का हिसाब किताब देकर फारिग हो चुके हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 रोज़ में चेकबुक्स मिल जाएंगी और सारा कारोबार चल पड़ेगा। मुझे कुछ शुबा सा हो रहा है कि सुनील वाले मामले में तुम्हें IB वालों के साथ काम करके खुशी नहीं हुई। ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने बिला तवक्कुफ उसकी तरदीद ज़रूरी समझी। इनका एक लगा बंदा तरीक़ाकार है, मेरा इनके साथ चलना मुनासिब ना होता। मैंने सुनील को इनके सपुर्द किया और लौट आया। खुशी या नाखुशी का सवाल उस वक्त पैदा होता जब मैं इनके साथ रहने पर इसरार करता। मुझे ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं थी। जनरल ज़हीन आदमी था। भाप गया कि मैं इस मौजू पर मुतनाज़ बातों से गुरेज़ा था। उसने फौरी तौर पर मौजू बदल दिया। तुम्हारा शहर खूबसूरत है। काम से फारिग होने के बाद अब मैं देखूंगा कि यहाँ रात गए तक लोग सड़कों पर क्यों नजर आते हैं। धमाके के बाद तुम्हें मोहतात रहना चाहिए। शहर नवर्दी बाद में भी हो सकती है। तुम्हारे हमदर्दाना मशवरे का शुक्रिया, मगर एक मुसलमान और फिर सिपाही की हैसियत से मेरा ईमान है कि जब तक मेरा वक्त पूरा नहीं होगा दुश्मन मेरा बाल भी बीका नहीं कर सकेगा। वक्त आ गया तो चलते फिरते कोई हार्ट अटैक होगा और किस्सा खत्म।
मैंने सब कुछ सुन लिया और मान भी लिया, मगर एक बात मेरे जहन में खटक रही है। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है, सारे बड़े और अहम मुल्की मामलात वहीं तय होती हैं, तुम्हारा हेड क्वार्टर भी वहीं है, फिर तब्दीलियों के इंतजार में तुम कराची में क्यों बैठे हुए हो? असूली तौर पर ये सारे मामलात इस्लामाबाद ही में तय हो जाने चाहिए थे। मैं यही सोच रहा था कि तुमने इस अहम नुक्ते को क्यों फरामोश किया हुआ है। वह हंसते हुए बोला, ये बात शुरू से मुझे परेशान कर रही थी। मैंने कहा, इस्लामाबाद मरकजी शहर है, वहाँ जरा सी बात पर नजर रखी जाती है। STF को वहाँ के सरकारी हलकों से दूर रखने के लिए कराची में मरकजी वजारत खजाना का एक खास विंग कायम किया गया है। वो लोग तब्दीलियों पर काम कर रहे हैं। एक बार सब कुछ तय हो गया तो फिर हमारा इनसे इस हद तक राब्ता रह जाएगा कि इस्तेमाल होने वाली चेक बॉक्स के काउंटर फाइल इन्हें लौटाकर नई चेक बॉक्स लेते रहेंगे। मैंने वहाँ काफ़ी वक्त गुजार लिया था। मेरी बात संगीन उलझने दूर हो चुकी थी। इस दौरान में कारों की तबाही का खौफनाक वाकया भी रुनमा हो चुका था। आदम के जरिए इस तबाहकुन धमाके का सबब सामने आ गया था, लेकिन मुझे अंदाजा था कि जली हुई गाड़ियों का मलबा ठंडा होने पर वो लोग बहुत एहतियात और बारीक बीनी से बाकियात का जायजा लेकर अपनी आज़ादाना राय कायम करने की कोशिश करेंगे, जिसके लिए वक्त दरकार था। मेरी मौजूदगी में वो अपनी कार्रवाई का आगाज नहीं कर सकते थे। मैंने इनके सरों पर मुसल्लत रहने के बजाय वहां से उठना चाहा, लेकिन जनरल ने इसरार करके मुझे रोक लिया। वो इस पहली मुलाकात में मेरे साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारने का ख्वाह नजर आ रहा था। आखिरकार 11 बजे मैं उनसे रवानगी की इजाजत लेने में कामयाब हो गया। पाने वाले धमाके में मेरी गाड़ी भी तबाह हो चुकी थी। बरामदे में निकलने के बाद अव्वल खान को एहसास हुआ कि वहां मेरी वापसी के लिए कोई गाड़ी मौजूद नहीं थी। अव्वल खान की सरकारी लैंड क्रूजर भी धमाके की खुराक बन चुकी थी, मगर उसकी जाती गाड़ी स्टेशन 4 के किसी दूर उफ्तादा मकाम पर महफूज हालत में मौजूद थी। उसने आदम के जरिए फ़ोन पर अपने किसी आदमी को पैगाम भिजवाया। हमें ज़्यादा देर तक इंतज़ार नहीं करना पड़ा। एक शख्स अव्वल खान की गाड़ी लेकर चंद मिनट में वहां आ गया। जलती हुई गाड़ियों के शोले दम तोड़ चुके थे, लेकिन हवा के झोंकों के साथ मलबे में चिंगारियां दहक रही थीं, जिनसे कसीफ धुआं फिजा में फैल रहा था। इस धुएं में तारों और गाड़ियों के मुख्तलिफ हिस्सों में लगी हुई प्लास्टिक की अशिया चलने की बहुत तेज और नागवार बू रची हुई थी। आसार बता रहे थे कि पानी के वाफरी इस्तेमाल के बगैर वो मलबा शाम से पहले ठंडा नहीं हो सकेगा। अव्वल खान खुद भी गाड़ी से महरूम हो चुका था। जनरल की कार धमाके का बराह रास्त निशाना बनी थी। इन दुश्वारियों का एहसास करते हुए मैंने अव्वल खान की गाड़ी ले जाने से लाख इनकार किया, लेकिन वो नहीं माना। मेरी गाड़ी स्टेशन 4 की हदूद में तबाह हुई थी। वो इस नुकसान की इखलाकी जिम्मेदारी के बोझ तले दबा जा रहा था। उसने अपनी जाती गाड़ी की चाबी जबरदस्ती मेरे हवाले कर दी। मैं वहां से वापस रवाना हुआ तो अंदर से मेरा दिल उदास था। स्टेशन 4 की हदूद में हर तरफ सन्नाटे और वैरानी का राज था। अमले को वहां महदूद जरूर किया गया था, लेकिन इन लोगों की नकलो हरकत पर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई थी। फिर भी सब लोग अपने अपने कमरों में सिमटे हुए थे। वो लोग मैदान में मर्दाना वार जिंदगी गुजारने के आदी थे। दुश्मन के सामने सीना सपर होकर इसका सर कुचलने के सारे हरबी तरीकों से तरबियत याफ्ता थे। मैदान से सबकी वापसी और फिर तआत्तुल ने STF के सारे अमले को शदीद मायूसी में मुब्तला किया हुआ था। रही सही कसर रॉकेट की उस खौफनाक धमाके ने पूरी कर दी थी, जिसके नतीजे में देखते ही देखते 4 कीमती गाड़ियां शोलों की लपेट में आ गई थी। उदासी और बददिली की इस मायूस कुन फिजा को स्टेशन 4 की चेक पोस्ट पर अलविदा कहकर मैंने गाड़ी सड़क पर डाली और तेजी से वापस रवाना हो गया। वहां से लौटते हुए मेरे लिए सिर्फ एक ख्याल तमानियत का बायस था कि इस तारीख सुरंग के आखिरी सिरे पर उम्मीद की रोशनी नजर आ रही थी। आने वाले चंद दिनों में STF की मुकम्मल बहाली होने वाली थी। हमारे एक छत के नीचे रहने का क्या फायदा है। घर पहुंचते ही वीरा मेरे ऊपर फट पड़ी। हमें यूं अजनबियों की तरह रहना है तो हम अलग अलग भी रह सकते हैं। मेरे लिए उसके वो तेवर गैर मुतवक्का थे। मैं कुछ न समझने वाले अंदाज में सुल्तान शाह का मुंह थकने लगा। मुझे शुबा हुआ था कि उसने मेरे खिलाफ वीरा के कान भरे होंगे। तुम इन बेसरुफा बातों पर ध्यान न दो, सुल्तान शाह ने बेपरवायाना अंदाज में मुझे दिलासा दिया। हम एक छत के नीचे भी अलग अलग रहते हैं, कोई एक दूसरे की गोद में नहीं चढ़ा रहता। हर एक को सोने के लिए अलग कमरा मुयस्सर है। तुम्हारी और गजाला की बात अलग है। मियाँ बीवी ज्यादा देर तक अलग अलग रहें तो तशवीश होने। तुम अपनी जुबान बंद रखो। वीरा ने बात काट कर उसे डांट दिया। गनीमत यह था कि उसकी बातें तल्ख थीं, लेकिन लहजा धीमा ही था। सुल्तान शाह को चुप कराने के बाद वो मेरी तरफ मुतवज्जा हो गई। मैं पूछ रही हूँ कि तुमने क्या चक्कर चलाया हुआ है? पता नहीं तुम किस चक्कर के चक्कर में हो, मैंने इत्मीनान से एक नशिस्त संभालते हुए कहा। अगर अव्वल खान से मेरी मुलाकात को तुम चक्कर समझ रही हो तो इस बारे में शाम ही को सबको मालूम हो गया था। मैं सुबह सवेरे तुम्हें नहीं उठा सकता था। तुम गधे घोड़े बेचकर सो रही थी। तुम ग्रामर की गलती कर रहे हो। सुल्तान शाह ने उसी लम्हे मुझे टोक दिया। मर्द गधे घोड़े बेचकर सोते हैं। कवायद की रूह से औरतों को गधियां और घोड़ियां बेचकर सोना चाहिए। कवायद के बच्चे, तुम खामोश नहीं रहोगे? वीरा ने उसे घूर कर कहा।
میں تم سے نہیں ڈینی سے بات کر رہا تھا۔ سلطان شاہ نے معصومانہ سنجیدگی سے کہا، تم کو 7 خون معاف ہیں، لیکن ڈینی پاکستانی ہے، میں اسے مادر پدر آزاد اردو بولنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ ذرا سی دیر کے لیے تم خاموش رہو، میں نے ہاتھ اٹھا کر سلطان شاہ سے کہا۔ میں نے ویرا کے تیور خراب ہوتے دیکھ لیے تھے، میں ان دونوں کے درمیان مداخلت نہ کرتا تو ان کے درمیان باقاعدہ جھڑپ کا آغاز ہو سکتا تھا۔ میری ہدایت پر سلطان شاہ نے سختی سے اپنے دونوں ہونٹ بھینچ کر سعادت مندانہ انداز میں اپنا سر چکا لیا۔ میں نے اپنی بے ساختہ ہنسی ضبط کرتے ہوئے ویرا سے پوچھا، ہاں تم چھت کے بارے میں کیا کہہ رہی تھی؟ رات کو فون پر تم نے سوبراج اور جلال سے بات کی تھی، یک کے بعد دیگری ان دونوں کے فون آئے تھے۔ یہ رات کی نہیں صبح سویرے کی بات ہے، اس وقت میں گہری نیند سویا ہوا تھا۔ ان دونوں سے تمہاری کیا بات ہوئی تھی؟ وینا نے اگلا سوال داغ دیا۔ میں بتا چکی ہوں کہ سوبراج نے اپنے فرار کی خبر دی تھی، بعد میں جلال نے اس کی تائید کر دی۔ مجھ سے پہلے غزالہ بول پڑی، کہا تم ان دونوں کے آقا ہو، انہوں نے اتنی سے بات بتانے کے لیے تمہاری نیند خراب کی تھی۔ ویرا نے جلے کٹے لہجے میں کہا، ان ادھوری باتوں سے مجھے وحشت ہوتی ہے، غزالہ سے پوچھو تو اسے کچھ ہوش ہی نہیں ہوتا، اس نے دونوں فون کالز کو ایک چھوٹے سے جملے میں نمٹا دیا، آگے پیچھے کی باتیں اسے نہیں معلوم، سیدھا سا جواب مل جاتا ہے کہ تم آؤ گے تو تفصیل بتا دو گے، اندر سے جل جل کر میرا خون سیاہ ہو گیا ہے۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، سلطان شاہ نے ہلکا سا تنزیہ کہا، یہ سیاہی تمہارے گلابی شہابی چہرے سے بھی جھلک رہی ہے، اتنی سی بات پر تم کیوں کڑ رہی ہو؟ تمہیں معلوم ہے کہ غزالہ ان باتوں میں زیادہ دلچسپی نہیں لیتی۔ سلطان شاہ کو بھی زیادہ تفصیل نہیں معلوم، لیکن یہ حشاش بشاش ہے، تمہاری طرح جل بھن نہیں رہا۔ میں نرمی سے اسے سمجھایا، غزالہ زیادہ قصوروار نہیں ہے، وہ گہری نیند سے اٹھی تھی، اس نے صرف میرے مکالمے سنے ہوں گے، اسے کیا بتا کہ دوسری طرف سے کیا کہا جا رہا تھا، اس نے وہ خلاصہ سنا دیا جو میں نے اسے بتایا تھا۔ یہ بات غزالہ بھی اسی پیرائے میں بتا سکتی تھی۔ ویرا نے شکوہ کیا، لیکن یہ میرے سوالوں پر یوں چڑ رہی تھی جیسے جانتے ہوئے بھی مجھے کچھ نہ بتانا چاہ رہی ہو۔ یہ تمہارا قصور ہے، بعض اوقات تم اس طرح دوسروں کے سر پر سوار ہونے کی کوشش کرتی ہو کہ اچھے خاصے آدمی کو تمہارے اوپر تاؤ آنے لگتا ہے۔ اگر کراچی یونیورسٹی نے کبھی چڑھانے کے موضوع پر ڈاکٹریٹ کی ڈگری کے اجراء کی منظوری دی تو اس کی سب سے پہلی حقدار تم ہوگی۔ تمہیں اپنے رویوں پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ مانے لیتی ہوں کہ غزالہ کے ساتھ میرا رویہ درست نہیں رہا ہوگا، لیکن تمہارے ساتھ میں نے کون سی بدسلوکی کی ہے جو تم اتنی دیر سے مجھے ٹال رہے ہو؟ اس بار ویرا نے اپنے لب و لہجے پر قابو رکھنے کی شعوری کوشش کی تھی۔ اس سے بڑی بدسلوکی کیا ہوگی کہ تم نے ڈینی سے تجریدی انداز میں بات شروع کی تھی۔ سلطان شاہ ایک مرتبہ پھر بول پڑا، چھت، اجنبی، الگ الگ چکر، یہ سب بے سروپا باتیں تھیں۔ تمہیں براہ راست پوچھنا چاہیے تھا کہ سوبراج کیا بک رہا تھا اور جلال نے کیا فرمایا تھا، تمہیں جواب مل جاتا۔ تم بہت آسانی سے مشتعل ہو جاتی ہو۔ سلطان شاہ تمہاری اس کمزوری سے فائدہ اٹھاتا ہے اور یہ سلسلہ دراز ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا، دوسروں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، یہ ایسے لٹھ مار انداز میں بات کرتا ہے کہ نہ جاتے ہوئے بھی میری کھوپڑی سنک جاتی ہے۔ ویرا نے کھلے دل سے اعتراف کیا، میں خانزادہ ہوں۔ سلطان شاہ اپنے سینے پر ہاتھ مار کر بولا، میں کھیسے نکال کر عورتوں کی خوشامد نہیں کر سکتا۔ دیکھو، یہ مجھ سے ایسی بکواس کرتا رہتا ہے۔ ویرا نے مجھ سے شکایت کی، تم لوگ مل کر مجھے پریشان کر دیتے ہو۔ تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج اول خان کے دفتر کے سامنے ایک راکٹ گرا ہے جس نے میری گاڑی سمیت 4 گاڑیاں چلا ڈالیں۔ میں نے ان کی زبانیں بند کروانے کے لیے اکتائے ہوئے انداز میں وہ خبر سنا دی۔ یہ کیسے ہوا؟ یہ واردات کس کی جانب سے کی گئی ہے؟ پھر آپ یہاں تک کیسے آئے ہیں؟ وہ خبر سن کر ان تینوں کے اوسان خطا ہو گئے۔ ان کے بے ساختہ سوالوں پر میں افسردگی سے مسکرا کر رہ گیا۔ چند ثانیوں بعد میں نے انہیں اسٹیشن 4 کی روداد سنا دی جس میں سوبراج اور جلال کا ذکر بھی شامل تھا۔ وہ تینوں حیرت اور بے یقینی سے منہ پھاڑے وہ تفصیل سن رہے تھے۔ اس وقت میدان میں صرف 2 حریف ہمارے سامنے ہیں۔ میرے خاموش ہوتے ہی ویرا نے اپنی عادت کے مطابق تجزیہ نگاری شروع کر دی۔ سوبراج پہلا اور پکا دشمن ہے، لیکن وہ ہر طرف سے اپنی چمڑی بچانے کے چکروں میں الجھا ہوا ہے۔ اپنے بچاؤ کی فکر میں وہ کسی جوابی وار کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ صبح سویرے وہ مدن لال کے گھر سے بھاگ کر کنکریٹ کے پائپ میں گھسا ہوا تھا۔ اس کے پاس حملے کے لیے وقت تھا اور نہ وسائل۔ یہ کام صرف اور صرف گہری کا ہو سکتا ہے۔ اس وقت وہ لوگ ہاتھ دھو کر ایس ٹی ایف کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے اپنے منتخب کیے ہوئے وقت پر جنرل کی گاڑی کو نشانہ بنایا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فوجی چوکیوں پر کڑی دیکھ بھال کے باوجود کوئی شخص مزائل اور لانچر سمیت چھاؤنی کی حدود میں کیسے داخل ہوا؟ غزالہ بولی، کوئی حادثہ ہوتا ہے تو چند روز کے لیے کڑی جانچ پڑتال شروع ہو جاتی ہے جو رفتہ رفتہ معمول کی سرسری دیکھ بھال تک محدود ہو جاتی ہے۔ میں نے جواب دیا، یہ میری سنی سنائی نہیں، ذاتی تجربے کی بات ہے۔ چوکیوں کے گارڈز ہم جیسے انسان ہوتے ہیں، مسلسل ایک جیسا کام کرتے کرتے اکتا جاتے ہیں۔ گاڑیوں پر اچھٹتی ہوئی نظر ڈال کر راستہ دے دیتے ہیں، کسی پر شبہ ہو جائے تو اسے تفصیلی تلاشی کے لیے روک لیتے ہیں۔ گیری کو کیسے پتہ چل گیا کہ جنرل اسٹیشن 4 میں موجود ہے؟ ویرا نے پوچھا۔
حیرت ہے کہ تم میرے تازہ ترین تجربات کو بھول رہی ہو۔ گیری نے میری گاڑی میں چپ ڈال کر اپنے آدمی میری راہ پر لگا دیے تھے۔ یہی کچھ جنرل کے ساتھ ہوا ہوگا۔ جس چپ سے گاڑی کی پوزیشن کی نشاندہی ہو رہی تھی اسی سے راکٹ کی رہنمائی کی گئی۔ تم یہ بات اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو؟ سلطان شاہ کی پیشانی پر تفکر امیز لکیریں ابھر آئی تھی۔ سنجیدہ باتیں شروع ہوتے ہی وہ ویرا کو بھلا بیٹھا تھا۔ جنرل سے میری ملاقات کا وقت 9 بجے کا تھا، لیکن وہ 8 بجے اسٹیشن 4 میں پہنچا ہوا تھا۔ دھماکہ 9:30 بجے کے لگ بھگ ہوا۔ اس 1.5 گھنٹے کے وقفے میں ان کا کوئی آدمی اطمینان سے وہاں پہنچ کر راکٹ فائر کر سکتا تھا۔ اس دھماکے کے نتیجے میں پوری چھاؤنی میں ہلچل مچ گئی ہوگی، غزالہ نے پھریری لے کر کہا۔ ایس ٹی ایف والوں میں بے چینی کی لہر دوڑی تھی۔ دوسروں نے اس دھماکے پر دھیان بھی نہیں دیا ہوگا۔ وہ چھاؤنی کا علاقہ ہے، وہاں فائرنگ اور ہلکی گولہباری کی آوازیں معمولات میں شامل ہیں۔ دن میں چاند ماری کی مشقیں ہوتی رہتی ہیں، میں نے بتایا۔ یہ تصدیق ضروری ہے کہ جنرل کی گاڑی پر FBI کی طرف سے حملہ ہوا ہے، ویرا بڑبڑائی۔ واقعات کھلی نشاندہی کر رہے ہیں، مزید تصدیق ہو بھی گئی تو ہم کیا کر لیں گے، میں نے کہا۔ وہ خود چھیڑ چھاڑ پر اتر آئے ہیں تو انہیں منہ توڑ جواب دینا ضروری ہو گیا ہے۔ احتیاط کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ان سے دست بستہ مار کھاتے رہیں۔ اس بارے میں جنرل اول خان نے کسی رد عمل کا مظاہرہ نہیں کیا۔ میں نے دل ہی دل میں ویرا کے اٹھائے ہوئے نقطے کو سراہتے ہوئے اپنی تشویش ظاہر کی۔ ان کے گھر میں ڈاکہ پڑا ہے، ان کے اوسان ٹھکانے پر نہیں رہے ہوں گے۔ تمہارے آ جانے کے بعد انہوں نے اس حملے پر کھل کر بات کی ہوگی۔ چاہو تو تم کھوج لگا سکتے ہو، سلطان شاہ بولا۔ ڈینی بن کر تم نے سوبراج سے دوستی گانٹھی ہوئی ہے۔ کرنل داور کے روپ میں تم گیری کے دوست ہو، اسے ایک فون کیوں نہیں کر لیتے؟ اس سے تمہارا رابطہ ٹوٹے ہوئے 2 دن ہو رہے ہیں۔ گیری ہارٹ کے ماں پر اس سے میری آخری ملاقات اولڈ کلفٹن پر ہوئی تھی، جہاں اس نے میری گاڑی میں بیٹھ کر STF کے خلاف اس قدر زہر اگلا تھا کہ اس کی معلومات سے خوفزدہ ہو کر مقتدر قوتوں نے فوری طور پر اس فورس کی ساری سرگرمیاں معطل کرنے کا بڑا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسی دوران میں گیری نے کمینگی اور اپنی دانست میں چالاکی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میری گاڑی میں ایک چپ ڈال دیا تھا، جس کی مدد سے شام کو 2 امریکی ہمارے رہائشی علاقے میں پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ سلطان شاہ نے اتفاق سے انہیں دیکھ لیا نہ ہوتا تو ہمارے لیے وہ رات بہت بھاری ہو سکتی تھی۔ گھر سے فرار کے بعد جب ہم چپ تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے تو گیری کی بدنیتی کھل کر سامنے آ گئی۔ ایک طرف وہ STF کے خلاف زہر فشانی کر رہا تھا، دوسری طرف میرے خلاف اپنے مذموم عزائم کو پروان چڑھا رہا تھا۔ اگلے روز میں امریکی قونصل خانے میں اپنی شکایت لے کر اس سے ملا تھا اور وہ ہماری آخری ملاقات تھی۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ نک ہاروے کی موت ان کے لیے گہرا گھاؤ ثابت ہوئی تھی۔ اسے اس کے گھر میں گھس کر مارا گیا تھا، قاتل رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا۔ ان کے تمام دعووں کے برعکس سوبراج نے اخبارات سے رابطہ کر کے یہ اعتراف کر لیا تھا کہ نک کو اس نے مروایا تھا۔ سوبراج ان کے قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ کسیانی بلی کھمبا نوچنے کے عین مطابق ہم لوگوں سے نک کے خون کا بدلہ لینے پر تل گئے تھے۔ گیری کی ساری حرکتوں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ پاکستان میں جلد از جلد کوئی بڑی کامیابی حاصل کر کے نک کی موت کے نفسیاتی اثرات کا ازالہ کرنا چاہ رہا تھا۔ میں نے اپنے ذہن میں ماضی قریب کے ان واقعات کا اعادہ کیا اور پھر گیری سے گفتگو کا ایک اجمالی خاکہ ترتیب دے ڈالا، جس کی روشنی میں اس کا ذہن پڑھنے میں خاصی مدد مل سکتی تھی۔ سوچ کیا رہے ہو؟ اس وقت سلطان شاہ کی نکمی کھوپڑی میں کام کی بات آئی ہے، اس پر اسی وقت عمل کر ڈالو۔ ویرا نے مجھے خاموش پا کر کہا۔ اب اسے ہرگز فون نہ کرنا، سلطان شاہ نے مجھ سے مخاطب ہو کر اتنی برجستگی سے کہا کہ میں حیران ہو کر اس کا منہ تکنے لگا۔